अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। ब्रिगेडियर आफरीन मेरे बुज़ुर्ग दोस्त हैं, फ़ौज से रिटायर्ड हैं। आजकल अखबारात पढ़ते रहते, टेलीविज़न देखते रहते हैं और दोस्तों के साथ गपशप करते हैं। ब्रिगेडियर साहब ने चंद दिन कबल तवक्कल पर मुझे एक दिलचस्प हकायत सुनाई थी। आप इस हकायत को मेरा कालम दूसरा कुत्ता का पार्ट 2 समझ लें और गौर करें कि हमारे ज़हन में तवक्ल का जो तसव्वुर है, असल तवक्ल उससे किस कदर मुख्तलिफ है। ब्रिगेडियर साहब का कहना था कि एक बुज़ुर्ग खेती बाड़ी करते थे। वो साल भर का गल्ला जमा करते थे और इसके बाद अल्लाह ताला की इबादत में लग जाते थे। एक दिन वो खेतों में हल चला रहे थे। खेत के किनारे बेरी का दरख्त था। बुज़ुर्ग ने देखा कि दरख्त के नीचे एक कौवा ज़ख्मी हालत में पड़ा है। आसमान से एक बाज़ उड़ता हुआ ज़मीन पर आया। बाज़ के मुंह में बोटी का एक छोटा सा टुकड़ा था। वो कौवे के पास पहुंचा और वो छोटे छोटे टुकड़े काट कर कौवे के मुंह में देने लगा। बुज़ुर्ग दोस्त खड़े होकर ये मंजर देखते रहे। बाज़ ने बोटी कौवे को खिलाई और उड़ गया। चंद लम्हे बाद वो वापस आया। इस बार उसने चोंच में गीला कपड़ा उठा रखा था। बाज़ ने गीला कपड़ा कौवे के पास रख दिया। कौवा कपड़े पर चोंच रगड़ने लगा। बुज़ुर्ग ये मंज़र देखकर बड़े हैरान हुए। वो रोज़ाना बेरी के पास खड़े हो जाते। बाज़ रोज़ाना आता, कौवे को बोटी खिलाता, गीला कपड़ा उसके पास रखता और चला जाता। यहाँ तक कि कौवे के ज़ख्म भर गए, वो उड़ने के काबिल हो गया। बुज़ुर्ग ने ये देखा तो उन्होंने अपने सर पर चिपत मारी और बोले, बंदे नूरदीन, तुम में तो कौवे के बराबर भी तवक्ल नहीं। जो अल्लाह ज़ख्मी कौवे के लिए खुराक और पानी का बंदोबस्त कर सकता है, वो रब क्या तुम्हें 2 वक्त का खाना नहीं देगा? लानत हो तुम पर। बुज़ुर्ग ने अपने ऊपर लानत भेजी। अपने सर में एक और चिपत मारी, बैल आज़ाद किए, हल खेत में छोड़े और जंगल की तरफ निकल खड़े हुए। वो एक दरख्त के नीचे बैठे और नवाफल अदा करना शुरू कर दिए। सुबह से शाम हो गई और रात से अगली सुबह, लेकिन किसी तरफ से उनके लिए मन्नो सलवा ना आया। उनकी तवक्ल बहुत मजबूत थी। वो दरख्त के नीचे डटे रहे। एक के बाद दूसरा दिन गुजरा। दिन हफ्तों में तब्दील हुए और हफ्ते महीने की हद छूने लगे। बुज़ुर्ग भूख और प्यास के हाथों लागर हो गए। वो हिलने और जुलने के काबिल ना रहे। उनमें नमाज तक पढ़ने की सकत ना रही, लेकिन उनके हिस्से का रिज़्क ना आया। आखिर उन्होंने दरख्त के साथ टेक लगाई और इशारों से नमाज पढ़ने लगे। उनको यकीन था कि अल्लाह ताला किसी न किसी ज़रिए से उन तक रिज़्क पहुँचाएगा, लेकिन नतीजा उनकी तवक्को के बरअक्स निकला। दाएं बाएं, ऊपर नीचे और ज़मीनों आसमान, किसी तरफ से उनके हिस्से का रिज़्क ना आया। यहाँ तक कि मौत का फ़रिश्ता आया और उनकी जान कब्ज़ करके ले गया। वो बुज़ुर्ग अल्लाह ताला के दरबार में हाज़िर हुए तो जाते ही अल्लाह से शिकवा करने लगे, या परवरदिगार, तुमने ज़ख्मी कौवे को बाज़ के ज़रिए रिज़्क पहुँचा दिया था, लेकिन तुमने अपने इबादत गुजार बंदे की रोटी रोज़ी का बंदोबस्त ना किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, ओ बदबख्त इंसान, मैंने तुम्हें इंसान बनाया था, मैंने तुम्हें अशरफुल मखलूक़ात बनाया था, तुम पर नबी और रसूल भेजे थे और तुम पर अपनी किताबें भेजी थीं, लेकिन तुमने इन किताबों और उन रसूलों से कुछ ना सीखा और एक ज़ख्मी कौवे को अपना मुरीद बना बैठे। ओ बदबख्त इंसान, मैंने तुम्हें अशरफुल मखलूक़ात बनाया था और तुम कौवे बन गए। बेवकूफ़, तुम इंसान थे, तुम कौवे, चिड़िया, बिल्ली या मेंढक नहीं थे। तुम्हें इंसान की तरह रिज़्क कमाना और अल्लाह की इबादत करनी चाहिए थी। कौवों की तरह आसमानों की तरफ मुँह उठाकर बेरी के नीचे नहीं लेटना चाहिए था। अल्लाह ताला ने फरमाया, और अगर तुमने जानवर या परिंदा ही बनना था तो कम से कम बाज़ तो बनते। तुम रिज़्क कमा कर ज़ख्मी कौवों को तो खिलाते, तौलिया गीला करके उनकी प्यास बुझाते, लेकिन तुम कौवे बनकर दरख्त के नीचे लेट गए। मुझे तुम्हारे इंसान होने पर अफसोस है। ब्रिगेडियर साहब की हकायत दिलचस्प थी। ये हकीकत है कि हम लोग बिलखसूस मुसलमान तवक्ल के मामले में कौवे के मुरीद हैं। हम ज़िंदगी में काम काज छोड़ कर बैठ जाते हैं और अल्लाह ताला की तरफ से रिज़्क का इंतज़ार करते हैं। अल्लाह ताला की ज़ात हमें 2 वक्त का खाना भी भिजवा देती है और हम ये खाना खाकर पूरी ज़िंदगी गुजार देते हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ 2 वक्त का खाना ही है? क्या अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में सिर्फ़ हसूल रिज़्क या तलाश खुराक के लिए भेजा था, या ज़िंदगी खुराक और रिज़्क से बुलंद चीज़ है?
میں بے شمار سرمایہ داروں، بزنس مینوں، صنعت کاروں اور دکانداروں کو جانتا ہوں جنہوں نے کاروبار میں ایک خاص سطح پر پہنچ کر کام بند کر دیا تھا۔ میں نے ان سے جب بھی وجہ پوچھی تو جواب ملا کہ اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، میری 7 پشتیں کھاتی رہیں تو بھی ختم نہیں ہوگا، مزید حرص اور ہوس کی کیا ضرورت ہے۔ میں نے جب بھی یہ جواب سنا تو مجھے ان لوگوں کی کم فہمی پر شدید افسوس ہوا، کیونکہ دولت صرف اپنے یا اپنے خاندان کے لیے نہیں کمائی جاتی۔ کام، دکان، فیکٹری یا کارخانے صرف اپنے لیے نہیں لگائے جاتے، یہ بنیادی طور پر صدقہ جاریہ ہوتے ہیں۔ تاجر، بزنس مین اور صنعت کار معاشروں، ملکوں اور قوموں کے محسن ہوتے ہیں۔ قدرت دنیا میں صرف 0.3% لوگوں کو روپیہ سے روپیہ بنانے کا ٹیلنٹ دیتی ہے۔ دنیا میں چند لاکھ لوگ ہوتے ہیں جنہیں قدرت نے فیکٹریاں، کارخانے، کمپنی اور کاروبار بنانے کا ہنر دے رکھا ہوتا ہے، اور ان لوگوں کی مہربانی سے دنیا کے 6.5 ارب لوگوں کے چولہے جل رہے ہوتے ہیں۔ اگر یہ لوگ کام کرنا بند کر دیں، یہ اپنے کاروبار کو وسعت نہ دیں، یا یہ لوگ کوے کی طرح توکل کر کے بیٹھ جائیں تو 6.5 ارب لوگ بھوکے مر جائیں اور زندگی کی ساری چمک دمک بجھ جائیں۔ دنیا میں اس سے بڑا کفران نعمت کیا ہوگا کہ جو ہی حاجی صاحب کی ضروریات پوری ہو گئیں، ان کے اکاؤنٹس میں 50-60 کروڑ جمع ہو گئے تو انہوں نے کام بند کر دیا اور باقی زندگی اللہ اللہ کر کے گزار دی۔ یہ توکل نہیں، دھوکہ ہے۔ یہ سادگی نہیں، ظلم اور فریب ہے، اور یہ ایمان نہیں، زیادتی ہے۔ اگر ہم توکل کے اس فلسفے کو مان لیں تو بل گیٹس کی ضروریات تو 1984 میں ہی پوری ہو گئی تھیں، پھر اسے مائیکروسافٹ بنانے اور 14 برس تک دنیا کے امیر ترین شخص رہنے کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر بل گیٹس 1984 میں توکل اختیار کر لیتا تو سافٹ ویئر کا بزنس شروع نہ ہوتا، دنیا میں $5 ٹریلین کی نئی انڈسٹری جنم نہ لیتی، اور 50 کروڑ لوگوں کی روزی روٹی کا بندوبست نہ ہوتا۔ چنانچہ کاروبار کو وسعت دینا حرص مال یا ہوس دنیا نہیں بلکہ صدقہ ہے، اور بل گیٹس اس حقیقت سے واقف تھا۔ چنانچہ اس نے 245 ممالک کے نوجوانوں کے لیے کام اور رزق کا سلسلہ کھول دیا۔ میری ذاتی رائے ہے کہ جو شخص توکل کا بہانہ تراش کے ایک دکان سے دوسری دکان، ایک کارخانے سے دوسرا کارخانہ اور ایک کمپنی سے دوسری کمپنی نہیں بناتا، وہ جان بوجھ کر 2 بندوں کا کام ایک بندے سے لیتا ہے۔ وہ نہ صرف ملک اور قوم کے ساتھ زیادتی کرتا ہے بلکہ وہ قدرت کی دی ہوئی نعمتوں کی بھی توہین کرتا ہے، اور آخرت کے روز اسے اس بے ایمانی، غفلت اور سستی کا جواب دینا پڑے گا، خواہ اس کی شیٹ میں کتنی ہی نمازیں، روزے، عمرے اور حج کیوں نہ ہوئے۔ دنیا کی 10,000 سال کی تحریری تاریخ میں آج تک صرف اس قوم نے ترقی کی جس میں کاروبار پھیلا۔ امریکہ کو سپر پاور امریکی فوج یا سیاستدانوں نے نہیں بنایا تھا، اس کی 36,000 ملٹی نیشنل کمپنیوں نے بنایا، اور چین آج اقوام عالم میں سر اٹھا رہا ہے تو اس کے پیچھے بھی اس کے کارخانے، فیکٹریاں، کمپنیاں، مارکیٹیں اور بازار ہیں۔ فرض کیجئے کہ اگر چین کے سارے حاجی صاحب توکل اختیار کر لیتے، یا امریکہ کے شیخ صاحب $5-7 لاکھ جمع کر کے تبلیغ پر چلے جاتے، تو آج امریکہ میں بھی بھوک کے بھنگڑے ہوتے اور چین کے 1 ارب 30 کروڑ لوگ بھی کوے کی طرح بیری کے نیچے پڑے ہوئے ہوتے۔ یہ بل گیٹس اور وارن بفٹ جیسے لوگ ہیں جنہوں نے امریکہ کو امریکہ بنایا، اور یہ لکشمی متل اور مکیش امبانی جیسے لوگ ہیں جو اس وقت بھارت کو اقوام عالم کی صفوں میں داخل کر رہے ہیں۔ توکل یہ نہیں کہ آپ کام بند کر دیں، توکل یہ ہے کہ آپ اپنی اور اپنے خاندان کی ضروریات پوری کریں، اور اس کے بعد اپنا وقت، ٹیلنٹ اور سرمایہ لوگوں کے لیے وقف کر دیں، معاشرے کو رزق فراہم کریں، تاکہ کل کو جب آپ اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں تو وہ آپ سے یہ نہ کہے کہ میں نے تمہیں اشرف المخلوقات بنایا تھا لیکن تم کوے بن کر واپس آ گئے، تف ہو تم پر۔ السلام علیکم، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہی صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے، اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔